बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हिज़्बुल बहर के हवाले से आपसे हम कुछ गुजारिशात पेश करेंगे। आप जानते हैं या जानने वाले जानते हैं कि हिज़्बुल बहर एक बड़ी बाबरकत दुआ है। तमाम मकासद हसना के लिए, तमाम मसाइब के दफ़िये के लिए, तमाम ज़ाहरी बाती दौलतों के हुसूल के लिए अजीब तासीर इस दुआ में है और कई सदियों से उम्मत इसका तजर्बा करती आ रही है। चुनांचे सफ़र के महीने में जो है इसकी ज़कात निकाली जाती है अमल की, यानी 6, 7 और 8 तीन जो दिन है सफ़र के, इन 3 तारीख़ों के अंदर इसकी ज़कात निकाली जाती है। फिर वो शख्स जो है वो आमिल बन जाता है इस दुआ का। जब आमिल बन जाता है तो उसके बाद ये वो रोज़ाना किसी एक वक्त में यानी मगरिब के बाद उसका मामूल रखता है। नतीजा है कि किसी भी मकसद के जो उसको पढ़ा जाता है अल्लाह तबारक व तआला उस मकसद में कामयाबी देते हैं। और फिर अजीब बात है उसके मुख्तलिफ जो टुकड़े और मुख्तलिफ दुआओं के हिस्से हैं वो मुख्तलिफ मकासद के लिए भी उलमा ने उसको वाज़े किया है। चुनांचे शाह अब्दुल अज़ीज़ मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने कमालात अज़ीज़ी में वो तमाम टुकड़े अलग अलग भी बयान कर दिए हैं कि ये जो टुकड़ा है इसको अगर इतनी दफ़ा पढ़ लेंगे उसके ये मुनाफ़े हैं, ये जो टुकड़ा उसको ये पढ़ लेंगे उसके इतने मुनाफ़े हैं। उन्होंने तफसील के साथ उस पर गुफ्तगू की है। लिहाजा आज हिज़्बुल बहर की एक तो मैं आपको इजाज़त देता हूँ कि आप जी 6, 7 और 8 ये 3 तारीख़ों में जो ख़वातीन हों या हज़रात हों वो एतकाफ़ बैठें। हज़रात तो मस्जिद में एतकाफ़ बैठेंगे और 3 रोज़े रखेंगे। इसी तरह ख़वातीन घरों के अंदर एतकाफ़ कर सकती हैं और घर के अंदर मखसूस जगह बना के वहाँ पर एतकाफ़ करें। और एतकाफ़ ख़वातीन का बहुत आसान है कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उसी जगह पर गुजारें, उसी हुजरे में गुजारें। बाकी खाना पीना घर का काम काज सब कर सकती हैं। ख़वातीन को ये सहूलत हासिल है, जैसे रमज़ान के एतकाफ़ में उनको सहूलतें हासिल होती हैं ऐसे इसमें भी है। तो ज़्यादा टाइम वहीं गुजारें और रोज़े की हालत में हों, रोज़े की हालत में हों। और इन 3 दिनों में गया कि शौहर के पास जो है उन्होंने रातों में नहीं जाना है। बस इस चीज़ का एहतमाम करें तो 3 तारीख़ों के अंदर आप ये ज़कात निकाल लेंगी तो आप इसकी आमिला बन जाएंगी। एक रूहानी ख़ास क़ुव्वत आपको नसीब हो जाएगी। फिर नफ्स व शैतान भी करीब नहीं आएगा और दुश्मन भी ज़ेर होंगे। लिहाजा जिस नीयत से आप पढ़ेंगी अल्लाह तबारक व तआला वो मकसद पूरा कर देते हैं। और मशाइख़ सिलसिला अपने खानकाहों के अंदर अपने इनफरादी अमाल में तो इसका बड़ा एहतमाम करते हैं। अजीब व गरीब दुआ है। तो इसकी पूरी डिटेल तफसील मैंने अपनी फ़ेसबुक पे ऑलरेडी डाल दी है। मुफ्ती मुनीर अहमद आख़ून ये जो मेरी फ़ेसबुक उसके ऊपर सारी तफसील इसका लिंक मौजूद है, वहाँ मैंने उसका लिंक डाल दिया। बल्कि मैंने जो यूट्यूब पे भी बाज़ प्रोग्रामों के नीचे मैंने लिंक जो शेयर कर दिया है। ड्रॉप बॉक्स का लिंक है, वहाँ जाके आप वो सारा उसको देख सकते हैं। इस तरह और फिर ये मेरे पास जितने ग्रुप्स थे उन व्हाट्सएप के ग्रुपों के अंदर मैंने वो भेज दी है जिसमें पूरा तरीक़ा लिखा, पूरी दुआ लिखी हुई है, वो सारी मैंने वो भेज दी है। और ये जो तरीक़ा और ये जो दुआ है ये हज़रत हकीमुल उम्मत मुजद्दिद मिल्लत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह ताला ने अपने पीर मुर्शद शेखुल अरब वल अजम हज़रत हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की रहमतुल्लाह अलैह से जो वो रिवायत की है और उनकी इजाज़त को भी जिक्र किया है कि उन्होंने इजाज़त दी है और उस इजाज़त के साथ हज़रत थानवी ने आगे लोगों के अंदर नफ़ा आम के लिए उसको प्रिंट करवा के छपाया था। तो ये वो थी, तो ये वो दुआ है। अभी मैं वो दुआ पढ़ूँगा और फिर उसमें कहाँ क्या क्या अशगाल किए जाते हैं वो साथ साथ करूँगा ताकि आप जब एतकाफ़ बैठें और उसके अंदर आपको आसानी हो। इसमें जो एतकाफ़ जब बैठ जाएंगे तो उसमें आप रोज़ाना 3 मरतबा पढ़ेंगे। मसलन अब ये मक्का के एतबार से हफ्ता इतवार पीर ये 3 तारीख़ें बन रही है, 6 सफ़र, 7 सफ़र, 8 सफ़र हफ्ता। लिहाजा जुमे की मगरिब से पहले आप अपने मोतकफ़ के अंदर आ जाएं, या हज़रात है तो मस्जिद के अंदर जुमे को जब मगरिब से पहले जो जुमे वाले दिन मगरिब के से पहले मस्जिद के अंदर चले जाएं अपने एतकाफ़ की जगह पे, तो वहाँ पर पहुँच जाएँ। अब जब वहाँ पहुँच गए वहाँ पे मगरिब की नमाज से फारिग होकर 1 मरतबा इसकी तिलावत करनी है। उसके बाद फिर ईशा की नमाज़ होगी, ईशा की नमाज के बाद फिर 1 मरतबा तिलावत करनी है। फिर सुबह जो है अगला दिन आ जाएगा सैटरडे का दिन, तो सैटरडे के दिन को चाश के बाद चाश के कुछ नवाफिल पढ़ें 9, 10, 11 बजे। चाश के नवाफिल पढ़ने के बाद फिर 1 मरतबा तिलावत करनी है। तो गोया कि 3 मरतबा आपकी तिलावत हो गई। फिर ये हफ्ते का दिन सारा गुजरेगा, इतवार आ जाएगी, इतवार में मगरिब के बाद फिर 1 मरतबा तिलावत करनी है। फिर ईशा आएगी, ईशा के बाद 1 मरतबा तिलावत करनी है। फिर जो अगले दिन जो है इतवार का दिन आ जाएगा, इतवार के दिन आ जाएगा चाश्त में आपने फिर 1 मरतबा तिलावत करनी है। 2 हो गए। फिर उसके बाद वो इतवार का दिन गुजरेगा तो रात जो है वो आएगी, गोया कि मंडे की रात आ जाएगी। मगरिब आई, मगरिब के बाद आपने 1 मरतबा तिलावत करनी है।
پھر عشاء کے بعد ایک مرتبہ تلاوت کرنی ہے، پھر جو ہے وہ رات گزر کے منڈے کا دن آ جائے گا، پیر کا دن آ جائے گا، چاش کے وقت میں آپ نے ایک مرتبہ تلاوت کرنی ہے۔ بس اب یہ زکوٰۃ آپ کی پوری ہو گئی۔ اب زکوٰۃ کے طور پہ اب مزید پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس کے بعد آپ نے منڈے کا دن پورا گزارا مغرب تک، تو مغرب تک آپ کا اعتکاف مکمل ہو گیا، 3 دن مکمل ہو گئے۔ اب مغرب کے بعد آپ نے کچھ غریبوں اور مسکینوں کے ساتھ بیٹھ کے، کم از کم 10 لوگ ہوں جن کے ساتھ بیٹھ کے آپ کھانا کھائیں، یا یہ کہ کسی غریبوں مسکینوں میں پیسے بھیج دیں، وہ 10-20 مسکینوں کے اندر کھانا کھلا دیا جائے کسی بھی مقام پر۔ اگر آپ کے مقام پہ ہیں، وہاں جمع ہو سکتے ہیں، تو وہاں کچھ یہ ہوا ہے ایسے مسکین غریب طلبہ اکٹھے کر لیے، وہاں کھانا کھلا دیا۔ یا مسجد کے اندر بیٹھے تو وہاں پر اگر کچھ طلبہ جمع ہو سکتے ہیں، وہاں جمع کر لیے، ان کے ساتھ بیٹھ کے مغرب بعد آپ نے کھانا کھا لیا۔ ورنہ آپ کسی ایسے مقام پر پہنچا دیں جہاں وہ مستحق ہوں اور وہ کھانا کھا لیں، تو گویا کہ 10 کم سے کم ہوں اور 60 زیادہ سے زیادہ ہوں، تو لہٰذا یہ آپ کوئی بھی جو ہے وہ اماؤنٹ اس میں رکھ سکتے ہیں کہ 10-20 لوگوں کو آپ نے کھانا کھلایا۔ اب یہ آپ کی زکوٰۃ مکمل ہو گئی، گویا کہ آپ نے حزب البار کی زکوٰۃ ادا کر دی ہے۔ اب یہ حزب البار جو آپ کی روحانی طاقت بن گئی ہے، یہ طاقت بن گئی، اب یہ ایک نصرت ہے آپ کے پاس۔ اب آپ جو روزانہ اب کوئی وقت رکھ لیں، روزانہ اب ایک مرتبہ آپ نے تلاوت کرنی۔ اس کے لیے ریکمینڈڈ جو وقت ہے وہ مغرب کے بعد کا ہے، کہ مغرب کے بعد آپ ایک مرتبہ پڑھ لیا کریں، اس میں آپ سارے مقاصد حسنہ کی نیت کر لیں۔ اس کا فائدہ جو زکوٰۃ آپ نے 3 دن ادا کی تھی، اس کی طاقت اب آپ کی بحال رہے گی، قائم رہے گی۔ کسی بھی مقصد کے لیے آپ مطلوبہ جو بھی متعلقہ جملہ دعا ہے، اس میں اس مقصد کا نیت کر کے پڑھیں گے، اللہ تبارک و تعالی شرف قبول بخشیں گے۔ تو یہ عجیب بابرکت دعا ہے کہ جو ابوالحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رویا صالحہ کے اندر بتائی تھی، کہ جب ان کا جو ہے بحری جہاز طوفان کے اندر پھنس گیا تھا اور کوئی نکلنے کی سبیل نہیں تھی، اور سب جو ہے وہ موت کا انتظار میں تھے، اور آپ کو غنودگی آئی، اور غنودگی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا بتائی کہ ابوالحسن اس دعا کو پڑھو۔ آپ نے دعا پڑھی، ساری طغیانی ختم ہو گئی اور منزل مراد پر سب پہنچ گئے۔ تو وہ ایک مستقل ایک واقعہ ہے۔ تو بہرحال یہ وہ دعا حزب البار، اس طریقے سے آپ نے یہ 3 دن زکوٰۃ نکالنی ہے۔ تو اب آپ جو ہے نوٹ کر لیں کہاں کا کیا عمل کرنا ہے، میں وہ کر کے دکھاؤں گا، اس طریقے سے آپ نے دعا پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا علی یا عظیم یا حلیم یا علیم انت ربی و علمک حسبی فنعم الرب ربی ونعم الحسب حسبی تنصر من تشاء وانت العزیز الرحیم نسألک العصمت فی الحرکات والسکنات والکلمات والارادات والخطرات من الظنون والشکوک والاوہام الساطرۃ للقلوب عن مطالعۃ الغیوب فقد ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا۔ یہ وزلزلوا زلزالا شدیدا جب کہیں گے تو انگلی کو آپ نے اٹھانا آسمان کی طرف، وزلزلوا زلزالا شدیدا یہ کہنا ہے۔ اس کے بعد وَيَقُولُ الْمُنَافِقُونَ وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا فَثَبِّتْنَا وَانصُرْنَا۔ اب یہاں پر جب یہ کہیں گے وانصرنا کہیں گے، تو اب اس میں آپ اپنے کسی مقصد کی نیت کریں جو آپ چاہتے ہیں۔ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سب سے بڑا مقصد اللہ کی رضا ہے۔ اللہ کے رضا کی نیت کریں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اور ظاہر اللہ جب راضی ہو گیا، اللہ جب آپ کا ہو گیا تو ساری کائنات آپ کی ہو گئی۔ لیکن پھر بھی آپ کا دنیاوی کوئی بھی مقصد ہوگا، انصرنا جب کہیں تو اس مطلب کو آپ دل میں لائیں۔ بس آپ چاہ رہے ہیں کہ کاروبار جو ہے برکت ہو جائے کاروبار میں، تو انصرنا کے بعد کاروبار کی برکت کا تصور کریں۔ یا آپ مطلوبہ جگہ پر شادی کرنا چاہتے ہیں، انصرنا کی جگہ پر اس کا تصور کریں۔ یا بیٹا آپ کا جو ہے ڈاکٹر بن جائے مثلا، یا عالم دین حافظ بن جائے، انصرنا پہ آپ یہ تصور کریں گے۔ فثبتنا انصرنا میں سفر کرنا ہے۔ وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه السلام وسخرت النار لابراهيم عليه السلام وسخرت الجبال والحديد لداود عليه السلام وسخرت الريح والشياطين والجن لسليمان عليه السلام وسخر لنا كل بحر ولك في الارض والسماء والملك والملكوت وبحر الدنيا وبحر الاخره وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء۔ اس کے بعد یہ انگلیوں کو بند کر دی، چھنگلی چھوٹی انگلی سے انگلیاں بند کرنا شروع کرنی ہے۔ کاف ہا یا عین صاد، کیونکہ کاف ہا یا صاد 3 جگہ آ رہا ہے، تو آپ نے پہلے کے اوپر چھنگلی سے بند کرنی ہے، انگوٹھے تک جانا ہے۔ کاف ہا یا عین صاد یہ پہلے میں، دوبارہ جب کاف ہا یا عین صاد پڑھنا ہے اس پہ کھولنا ہے، کاف ہا یا عین صاد اسی ترتیب سے کھولنی ہے۔ پھر تیسری مرتبہ کاف ہا یا عین صاد آیا، کاف ہا یا عین صاد، مٹھی بند ہوگی۔ اب آگے پڑھنا آپ نے
انصرنا جب آپ کہیں تو انگلی کھول دیں، فإنک خیر الناصرین چنگلی سے کھول دیں. پھر اس کے بعد کیا وفتح لنا، پھر دوسری انگلی کھول دیں فإنک خیر الفاتحین. پھر تیسری وغفر لنا، تیسری انگلی کھول دیں وغفر لنا فإنک خیر الغافرین. پھر کیا ورحمنا فإنک خیر الراحمین، چوتھی انگلی کھول دیں. ورزقنا فإنک خیر الرازقین، پانچویں انگلی کھول دیں تو یہ مٹھی کھل گئی. پھر آگے پڑھے واحفظنا فإنک خیر الحافظین واہدنا ونجنا من القوم الظالمین وہب لنا من لدنک ریحا طیبۃ کما ہی فی علمک وانشرها علینا من خزائن رحمتک واحملنا بها حمل الکرامۃ ومع السلامۃ والعافیۃ فی الدین والدنیا والآخرہ انک علی کل شیء قدیر. اللہم یسر لنا امورنا. اب یہاں پر امورنا کہ اے اللہ ہمارے کاموں کو آسان کر دے. اب وہاں اپنے کام کا تصور کریں، آپ کس کام کی آسانی چاہتے ہیں، امورنا پہ وہ تصور باندھیں گے اور یہ کہیں گے اللہم یسر لنا امورنا، اور امر کا دماغ میں خیال لائیں. اللہم یسر لنا امورنا مع الراحۃ لقلوبنا وابداننا والسلامۃ والعافیۃ فی دیننا ودنیانا وکن صاحبنا فی سفرنا وخلیفۃ فی اہلنا. اب آ گیا وطمس علی وجوہ اعدائنا. وطمس علی وجوہ اعدائنا کیا مطلب کہ اللہ بگاڑ دے ہمارے دشمنوں کے چہروں کو. اب وہ کس طرح کرنا ہے؟ وطمس علی وجوہ اعدائنا جب کہیں تو یہ سیدھی مٹھی بند کر کے ہی زمین پہ یوں جھاڑیں. وطمس علی وجوہ اعدائنا، اس طریقے وطمس علی وجوہ اعدائنا یوں کریں. وطمس علی وجوہ اعدائنا وامسخهم علی مکانتہم فلا یستطیعون المضی ولا المجی الینا ولو نشاء لطمسنا علی اعینہم فاستبقوا الصراط فأنی یبصرون ولو نشاء لمسخناہم علی مکانتہم فما استطاعوا مضیا ولا یرجعون. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم لتنذر قوما ما انذر آباؤہم فهم غافلون لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون انا جعلنا فی اعناقهم اغلالا فهي الى الاذقان فهم مقمحون وجعلنا من بین ایدیہم صدا ومن خلفهم صدا فاغشیناہم فهم لا یبصرون. اب اس کے بعد آ رہا ہے شاہت الوجوہ، بگڑ جائیں چہرے دشمنوں کے. اب یہ شاہت الوجوہ آپ نے جو کہنا ہے یہ 3 مرتبہ کہنا ہے. یہ سیدھے ہاتھ کو پشت کی طرف سے زمین پہ مارنا ہے. شاہت الوجوہ، شاہت الوجوہ، شاہت الوجوہ. اس کا ترجمہ ہے بگڑ جائیں دشمنوں کے چہرے، بگڑ جائیں دشمنوں کے چہرے، بگڑ جائیں دشمنوں کے چہرے، یا ناکام ہو جائیں دشمن. 3 مرتبہ یوں مارنا ہے. شاہت الوجوہ، شاہت الوجوہ، شاہت الوجوہ. وعنت الوجوہ للحی القیوم وقد خاب من حمل ظلما. طاسین طاسین میم حامیم عین سین قاف مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان. اب اس کے بعد 7 مرتبہ حامیم کا لفظ آ رہا ہے. پہلی مرتبہ آپ پڑھیں گے حامیم تو سیدھی طرف پھونک دیں حامیم. دوسری دفعہ کہیں گے حامیم الٹی طرف پھونک دیں. پھر تیسری دفعہ کہیں گے حامیم سامنے پھونک دیں. پھر چوتھی مرتبہ حامیم کہیں گے پیچھے پھونکیں. پھر 5ویں مرتبہ حامیم کہیں گے تو آسمان کی طرف پھونکیں حامیم. پھر 6ٹھی مرتبہ حامیم کہیں گے زمین کی طرف پھونکیں حامیم. 6 ہو گئے. اب 7ویں مرتبہ حامیم کہیں گے تو ہتھیلی پہ دم کریں حامیم. دم کر کے اب اپنے بدن پہ، چہرے پہ، پورے سر پہ، بدن پہ، پورا ہاتھ پہ لیں پاؤں تک. یہ 7ویں حامیم پہ. اس کے بعد کہیں حم الامر جان نصر فعلینا لا ینصرون. حامیم تنزیل الکتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب ذی الطول لا الہ الا ہو الیہ المصیر بسم اللہ بابنا تبارک حیطاننا یاسین سقفنا. اب اس کے بعد پھر کافا یا عین صاد آ گیا. اس میں آپ کہیں گے کافا یا عین صاد کفایتنا. پھر کہیں گے حامیم عین سین قاف حمایتنا. تو کہا کہ حامیم پہ انگلیاں کھولنی ہیں اور کاف ہا پہ باندھنی ہے. تو یہ کرنا ہے اور چھنگلی سے شروع کرنا ہے. کاف یا عین صاد کفایتنا حامیم عین سین قاف حمایتنا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ سِتْرُ الْعَرْشِ مَصْبُولٌ عَلَيْنَا وَعَيْنُ اللَّهِ نَاظِرَةٌ إِلَيْنَا بِحَوْلِ اللَّهِ لَا يَقْدِرُ عَلَيْنَا سِتْرُ الْعَرْشِ. اور یہ جو ہے یہ جملہ آپ نے گویا کہ یہ 7 مرتبہ یہ دہرانا ہے.
सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना। तर्जुमा कितना खूबसूरत है। सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना, अर्श का पर्दा हमारे ऊपर छूटा हुआ है, अर्श का पर्दा हमारे ऊपर लटका हुआ है। वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना, और अल्लाह ताला की नज़र हमारी तरफ मुतवज्जे है। बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना, और अल्लाह की मदद से कोई हम पर काबू नहीं पा सकेगा। क्या जानदार जुमला है। सितरुल अर्शी मस्बूल अलैना वाइनुल्लाहि नाज़रतुन इलैना बिहौलिल्लाहि ला यक़दिरु अलैना। उसके बाद कहना है वल्लाहु मिन वराहिम मुहीत बल हुवा कुरआनुम मजीद फ़ी लौहिम महफूज़। ये कहने के बाद अब फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अर्हमुर राहिमीन 3 मरतबा कहना है। फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अर्हमुर राहिमीन, फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अर्हमुर राहिमीन, फ़ल्लाहु खैरुन हाफ़िज़न व हुवा अर्हमुर राहिमीन। ये 3 मरतबा कह दिया। उसके बाद इन्ना वलिय्युल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्लस सालिहीन, इन्ना वलिय्युल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्लस सालिहीन, इन्ना वलिय्युल्लाहुल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्लस सालिहीन। अब ये आपने 3 मरतबा इसको दोहरा लिया। उसके बाद कहना हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, और ये आपने 7 मरतबा दोहराना है। हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, हस्बी अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। ये 7 दफ़ा हो गया। उसके बाद आपने 3 मरतबा कहना है बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा इस्मिही शैउन फिल अर्ज़ि वला फिस समा व हुवस समीउल अलीम। यह आपने 3 मरतबा कह दिया। उसके बाद आपने कहना है 3 मरतबा वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, वला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। 3 मरतबा कह दिया। उसके बाद आपने दुरूद पढ़ लेना है वो सल्लल्लाहु अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन, आमीन। यह आपकी दुआ हिज़्बुल बार मुकम्मल हो गई। इस तरीके से आपने ये 3 दिन करना है, और फिर ये बाकी दिनों में 1 मरतबा रोज़ाना इसी तरीके से इन्हीं अशगाल के साथ उंगलियों को बंद करना, खोलना, शातिर वुजू करना, मुट्ठी बंद करना, ये सारे अशगाल आपने करने हैं। इसकी ख़ास बरक़ात आपको जो है इन ख़ास तरीक़े ही से करने में नसीब होगी, और यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबुल हसन शाज़िली को बतलाया, और उन्होंने आगे उसको इशाते जो है वो दीन के तौर पे जो उम्मत के अंदर फैलाया है, और आज तक उम्मत इसकी बरकत हासिल कर रही है। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला अमल करने की तौफीक अता फरमाए। लिहाजा जो भी ये 3 दिनों में इत्काफ बैठेंगे, मैं उनको इजाज़त देता हूँ, बरकत की दुआ देता हूँ, और इसी तरह हिज़्बुल बाहर की भी इजाज़त देता हूँ, और वह आमिल बन जाएंगे, और फिर ये कि अपने नेक मकासद के लिए इसको इस्तेमाल करें। और मैं भी दिल से दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ख़वातीन हज़रात को, मुसलमान मोमिन मोमिनात को इसका नफ़ा पहुँचाए। आमीन या रब्बल आलमीन।